जनाब सादिक साहब का लिखा हुआ मजमून एक तंदुरुस्ती हजार नेमत पढ़ेंगे। आइए बच्चों, शुरू करते हैं मोहम्मद सादिक का लिखा हुआ सबक एक तंदुरुस्ती हजार नेमत। अल्लाह ताला ने हमें बहुत सी नेमतें अता की हैं, लेकिन इन सभी नेमतों का लुत्फ़ यानी मज़ा हम तब ही उठा सकते हैं जब हम तंदुरुस्त और सेहतमंद हों। अगर हमारा जिस्म तंदुरुस्त ना हो तो हमें ना तो खाने पीने की चीज़ों में लज्जत आए यानी मज़ा आए, लुत्फ़ आएगी, और ना ही हम किसी काम को पूरी तवज्जो के साथ यानी पूरे ध्यान के साथ कर सकेंगे। यहाँ तक कि खुदा की इबादत में भी हमारा मन नहीं लगेगा। एक तंदुरुस्त शख्स दीनी और दुनियावी दोनों शोबों में यानी दोनों फील्ड में कामयाबी हासिल कर सकता है। इसलिए कहा गया है कि इंसान दौलत और दूसरी चीज़ें तो बाद में भी हासिल कर सकता है, लेकिन मुकम्मल तंदुरुस्ती यानी कंप्लीट तंदुरुस्ती एक बार जाने के बाद फिर नहीं आती। तंदुरुस्ती के मायने हैं कि जिस्म के तमाम आज़ा जो है उज़ू की जमा है, जिसका मतलब होता है हिस्सा, तो तमाम हिस्से मामूल के मुताबिक यानी उनके अपने अमल के मुताबिक अपना काम करते हों और जिस्म में कोई बीमारी ना हो, क्योंकि जिस्म के एक उज़ू में बीमारी होने, उज़ू मतलब वही हिस्से में बीमारी होने की वजह होने पर जिस्म के दूसरे आज़ा में भी खराबी पैदा हो जाती है। मुकम्मल तंदुरुस्ती के लिए मुतवाज़न ग़िज़ा यानी संतुलित आहार जिसको कहते हैं बैलेंस्ड डाइट, और साफ़ पानी, ताज़ा हवा और जिस्म की पाकीज़गी व सफाई, आसपास के माहौल की उम्दगी यानी अच्छापन, और काम और आराम में एतदाल ज़रूरी है यानी उसमें भी बैलेंस होना ज़रूरी है, ये कोई कमी या ज़्यादती ना हो। इसके अलावा ज़हनी सुकून भी इंसान की सेहत के लिए ज़रूरी है। कुछ इंसानी जज्बात जैसे गुस्सा, हसद, कशाकश, लालच वगैरह इंसान की ज़हनी सेहत के लिए नुकसानदेह हैं, इनसे हमें बचना चाहिए। अब यहाँ जज्बात यानी इंसानी जज्बात से मतलब है इंसानी इमोशंस, भावनाएं, जैसे कि गुस्सा है, हसद मतलब जिसको जेलसी इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में ईर्ष्या कहते हैं, कशाकश जिसको इंग्लिश में टेंशन और हिंदी में चिंता कहते हैं, लालच, इन सब से इंसान को बचना चाहिए। ये सब ज़हनी सेहत के लिए नुकसानदेह है यानी दिमागी जो सेहत है हमारी उसके लिए नुकसानदेह हैं। पुराने ज़माने में एक मक़ौला मशहूर था यानी कि कहावत मक़ौले को कहते हैं, तो एक मक़ौला यानी कहावत मशहूर थी कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे रहोगे ख़राब। जबकि आज के जदीद नफ्सियाती तालीमी निज़ाम में न सिर्फ तलबा की ज़हनी तरक्की पर तवज्जो की जाती है बल्कि जिस्मानी और हिमाज़त तरक्की पर भी तवज्जो की जाती है। अब यहाँ ये बताया गया है कि आज के जदीद नफ्सियाती, जदीद मतलब जो आधुनिक, जदीद का मतलब है आधुनिक यानी नए जो नफ्सियाती तालीम हैं यानी कि जो तालीमी निज़ाम है, नफ्सियाती से मतलब है साइकोलॉजी यानी दिमागी हालत की तालीमी का निज़ाम जो है उसमें ना सिर्फ तलबा मतलब स्टूडेंट्स की ज़हनी तरक्की पर तवज्जो दी जाए, उस पर सिर्फ ज़हनी तरक्की पर ही तवज्जो नहीं होती यानी दिमागी तरक्की पर ही तवज्जो नहीं होती, बल्कि उनकी जिस्मानी और हिमाज़त तरक्की पर भी तवज्जो की जाती है।
اب یہاں جو ہے جسمانی یعنی جسم سے ریلیٹڈ، اور حماذہت مطلب جس ترقی کا مطلب ہے سروانگین وکاس پر بھی توجہ یعنی دھیان دیا جاتا ہے، یعنی پڑھنے لکھنے کے علاوہ کھیل کود اور دوسری معاون نصابی سرگرمیوں پر بھی توجہ دی جاتی ہے۔ اب یہاں معاون نصابی مطلب نصاب سے مطلب ہے کورس، یعنی کہ اس کو انگلش میں ہم کہتے ہیں کہ کو کریکولم ایکٹیویٹی، سرگرمی مطلب ایکٹیویٹی، تو یعنی پاٹھیہ سہگامی گتیودھیوں پر بھی توجہ مطلب دھیان دیا جاتا ہے۔ حالانکہ کھیلنے کودنے اور پڑھنے لکھنے کے وقت میں توازن ہونا چاہیے، یعنی کہ سنتولن، یعنی توازن سے مطلب ہے سنتولن، یعنی وزن برابر ہونا چاہیے، یعنی بیلنس ہونا چاہیے۔ کہا بھی گیا ہے کہ تندرست جسم میں ہی تندرست دماغ رہتا ہے۔ ایک تندرست شخص کو اپنی تندرستی کی اہمیت کا اتنا احساس نہیں، اس کے برعکس، جبکہ اس کے الٹے کیا ہوتا ہے، ایک بیمار شخص تندرستی کی اہمیت زیادہ اچھی طرح سمجھ سکتا ہے، یعنی جس کو وہ تندرستی نصیب نہیں ہوتی وہ اس کی اہمیت زیادہ سمجھ سکتا ہے۔ وہ اپنی بیماری سے خود تو تکلیف پاتا ہی ہے، ساتھ ہی اس کے تیماردار بھی پریشان ہو جاتے ہیں۔ تیماردار یعنی بیمار کی خدمت کرنے والے، بیمار کی دیکھ بھال کرنے والوں کو تیماردار کہا جاتا ہے، وہ بھی مطلب جو ہے پریشان ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیں تندرستی کے معاملے میں لاپرواہی نہیں برتنی چاہیے، اور اللہ کی اس بیش بہا نعمت کی قدر کرتے ہوئے جسم کو نقصان پہنچانے والی نشہ آور اور دیگر نقصان دہ چیزوں سے دور رہنا چاہیے۔ اردو کے مشہور شاعر مرزا غالب کی زندگی کا بیشتر حصہ یعنی کہ زیادہ تر حصہ تنگ دستی مطلب غریبی میں گزرا، لیکن انہوں نے اپنی تندرستی پر اس کا اثر نہیں پڑنے دیا۔ فرماتے ہیں کہ تنگ دستی اگرچہ غالب، تندرستی ہزار نعمت ہے، یعنی چاہے بھلے ہی تنگ دستی ہو لیکن تندرستی ہزار نعمت ہے۔ تندرستی جو اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اس کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور تندرستی کی حفاظت کرنی چاہیے۔ غلط صحبت میں پڑ کر صحت کو نقصان پہنچانے والے شوق نہیں کرنے چاہیے۔ یہ جسم اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، جس کی حفاظت کرنا ہمارا فرض عین ہے، یعنی ضروری فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی صحت و تندرستی کو برقرار رکھے، آمین یا رب العالمین۔